सीन को नहीं बढ़ाया। फरमाया मेरा एहसान समझो, जै मेरे मुस्तफा दा कलमा पढ़े कुरान दे खजाने दा को वारिस बढ़ाए में। जै मेरे महबूब दा कलमा पढ़े ओ कुरान दा वारिस है। 9 हकूक हैं कुरान पाक दे, 9 हकूक जिन्हें सही माने अदा की दिन ओ आखिरी तबका बढ़ गए, जिन्हें शऊर हासिल नहीं किया जालिम बढ़ गए, जिन्हें अदा करने की कोशिश की दरमियान च रुक गए, दरमियान च रह गए। कितने हकूक हैं सही, थक गए वे मेरे ख्याल है। मेरे को पता है मिजाज के मुताबिक गुफ्तगू कहनी मैं अपना माली घाटा भी करेंदा रहा ना, मैं तो हर दफा था। मेरे को पता है कि कींदे नाल माली फायदा थींदे, कींदे नाल माली घाटा थींदे, लेकिन अजीजा ने मोहतरम मैं जो आया ना कुछ ना कुछ तैयार घेंदे वंजू त्रै बैठे रहूं, कुछ पल्ले ना पोवे, फायदा है आमन दा। अजीजा ने मोहतरम 9 हकीकन कुरान दे मैं सामने रखेंदा पे को अदा कर गिन सुना कामयाबी है। अगर ये सही नहीं अदा कर सके लख नारे माओ गुलामी ये रसूल में मौत भी को, लाख नारे मारो या लब्बैक या रसूल अल्लाह, खुदा दी इज्जत दी कसम जिम्मेदारी नाल बेटा अर्ज करे ना कामयाबी नहीं मिले। 9 हकूकन मैं तुहारे सामने रखे ना, एक दे गल कर दे गुफ्तगू को खत्म करे 5-7-8 मिनट रह दे। पहला हक कुरान दा है, मुफस्सिरीन फरमाइदन फरमे ईमान बिल कुरान, कुरान दे ईमान कहंदा, कुरान दे वल्लदीना युमिनूना बिमा उनजिला इलैक। कुरान इब्तदाज फरमे दे कि कुरान दा हक पहला है कि कुरान दे ईमान कहना। इस पहले हक च भी अल्लाह ने सारी कोशिश नहीं रखी, उनके अपने करम नाल साको ईमान मिल गए। देखो ना सी असा वालिदैन दी केरी वालिदैन दी गोद च पैदा थी हैं जिन्होंने साको जमदे ही अजान दी आवाज छोड़ी, अशहदु अल्ला इलाहा। ऐसी लाशऊरी तौर दे अल्लाह ने साको कुरान दा ईमान अता फरमा दी थे। अल्लाह ने साको मेहनत नहीं करन दी, फरमाया ये भी मेरा महज एहसान है वे। तो कोई यहूदियों के घर पैदा करेंदा, तो कोई ईसाइयों के घर पैदा करेंदा, तो कोई मुशरिकां के घर अग परस्तां के घर पैदा करेंदा। उस माहौल को छोड़ के वल कुरान दे ईमान गेना देना वल तू हम मुतालबा कर सकते आवे कि मौला सा हक अदा कीते से। फरमाई इंदे विच तुहारी कोई मेहनत कहनी, मेरा एहसान है कि तो को मुसलमानों के घर जमा छोड़े। इंदा असा मुतालबा नहीं कर सकते, असा इंदा रब दी बारगाह दे अंदर अजर दा मुतालबा नहीं कर सकते, क्योंकि इंदे विच सारी कोई मेहनत ही कहनी थी। साको अब्बे ने साको अम्मा ने नहीं सिखाया, अल्लाह अल्लाह कह सिखाया। अजन बोलन जो के थिया से अम्मा ने रट लावन शुरू कर दी थी, अल्लाह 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 अल्लाह। चाहती आई कि मेरे पुत्र जो जुबान जो पहला ना निकले तो मेरे रब दा ना निकले। फरमाया मेरा एहसान है तुहाडे उत्ते, तू मेरे महबूब दी उम्मत होवे। पहले हक दे तो को मेहनत नहीं करनी पई, मैं तो को लाशऊरी तौर दे ईमान दी दौलत अता फरमा दी थी। पहला हक। दूजा हक है मोहब्बत बिल कुरान। दूजा हक क्या है? कुरान नाल मोहब्बत करो। तीजा हक है अदब और ताजीम बिल कुरान। और चौथा हक है तिलावत बिल कुरान। पंजवा हक है इंदा समात बिल कुरान। सिर्फ पढ़ो ना, वइदा कुरियल कुरान फस्तमिउ लहू व अंसितू, सुनो भी सही, तरावे च सुनो, कुरा हजरात कनो सुनो। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी सहाबा दा कुरान रात दा उन्हां दे गलियां च बाहर बह दे सुनदे हैं। साहबी घर पढ़ते ना, हजरत अबू बकर सिद्दीक जी ने घर कुरान पढ़े ना, हजरत उबई इब्न काब दू साहबी ऐसे हैं जेड़े घर च रात दा तिलावत करे ना, हुजूर अपने घर च निकलदे उन्हां दी गली च बह रहिंदे हैं, हुजूर उन्हां दी तिलावत सुनदे हैं। जरा अपने अंदर भी असां झांक के दे दिया, साको कुरान को कितनी मोहब्बत रह गई है, कितनी समात रह गई है, कितनी तिलावत रह गई है। पंजवा हक क्या है? समात बिल कुरान। छेवां हक है फहम बिल कुरान। इको तर्जमे नाल पढ़ो, इको समझो कुरान आदा क्या है। सतवां हक है कि तदब्बर और तफक्कुर बिल कुरान। फरमाया कि अल्लाह ने दे विच बड़े डूंगे खजाने रखें, गहरे खजाने रखें। फरमाया इंदे अंदर जिवें गोते मरेंदे वेसो, फरमाया तो को दुनिया दी नेमत को ला दे रब दी जात तक रिखा छोड़े सी कुरान। सहाबा कराम रिदवान अजमईन उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका को पहुंच गए, अम्मी जान हुजूर दी मोहब्बत सतेंदी है, क्या करूं? नहीं निभदी। हुजूर ने फरमाया वञो कुरान को देखो, उठाओ कुरान दा दीदार करो, तो को मोहब्बत मिल वेसी मुस्तफा दी, तो को दीदार मिल वेसी, तो को हुजूर दे नजारे थी वेसन, तो को जमाल आईना मुस्तफा भी कुरान चे, जमाल आईना खुदा भी कुरान चे। कितने हक थी गिनसी? बस ठीक है, आका से सुभान अल्लाह दे बैठे मौलवी साहब तकरीर करना कहनी शुरू की थी, पिछू बंदे ने सुभान अल्लाह आख दी। ओ यार मैं हाली शुरू कहनी की थी, हूं आगे से इहो कोई देते हैं आखने, असा पहले शुरू कर दी थी। सारी आदत बढ़ा दी थी ना साकू भाई, तुसा क्या आखने? बस सुभान अल्लाह आखने। कितने हक आती गन सी? 7 हक। 7 हक। फरमाया तफक्कुर तदब्बर बिल कुरान। 8वां हक है कि इंदे अहकाम दे अमल करो। कितने हक हैं सी? 8वां हक क्या करो?
जो कुरान फरमाए इदे उते अमल करो। नावी और आखरा हक आखरी हक है कि फरमाए कि जिवले अमल कर गी देवे ना इंदे अहकाम इंदी तबलीग अगले तक पहुंचाओ। जै कलमा पढ़े मौलवियां दी जिम्मेदारी नहीं, सिर्फ दाढ़ियां वालियां दी जिम्मेदारी नहीं। फरमाया जै कलमा पढ़े उदा हक है कि कुरान दी तबलीग करे। अजीजा ने मोहतरम मर्ज पे करे दाम के 9 हक हैं। पहला हक ईमान बिल कुरान, दूजा हक मोहब्बत बिल कुरान। मोहब्बत दा दावा करे ने ना हर बंदा दावा करे दे इथाई के जिंदे को पूछो ना कैसी मैं कुरान दा मुहिब हां, कुरान नाल प्यार करे ना। जिस कहले ईमान को पूछो कुरान दी मोहब्बत दा दावा करे दे इवें ना सी आप ही दावा करे ने ना। मैं तुहाडे को पूछता कि दावा जो करो अदालत उनकी कोई दलील ही देवनी पौंदी है या कहना? अगर दलील तुहाडे कोल दावे दी ना होवे तुहाडा दावा आगा चलसी? पहली पेशी है तुहाडा दावा मुस्तरद थी वेसी। बाबा दलील दे तो दावा कबूल है, बगैर दलील दे दावा कबूल नहीं थी सकता। मोहब्बत दावा तो सादा है, दलील क्या है मोहब्बत दी? पहले तो को समझाई वना कि मोहब्बत की वेले थी दी है। मोहब्बत ना नाल नहीं थी दी, सिर्फ आखण नाल नहीं थी दी। बाबा मोहब्बत उवेले थी दी है जिवेले कहीं दी याद है जे दिल धड़कन लग वने, जिदी याद है दिल धड़कन लग वने, हर वेले उनकी याद सतावे वल आखो के वाकई मोहब्बत थी गई। ए मोहब्बत दी अलामत। जिवेले मोहब्बत दिल धड़के ना समझो कि मोहब्बत थी गई है। जिवेले मोहब्बत दी पोजीशन थी वने अलामत नजर आ वने के महबूब दे वास्ते दिल धड़कदा पे, दिल याद हर वेले मशगूल है। वल मोहब्बत दा पहला एक्शन है कि जिवेले ई पोजीशन आवे ना मोहब्बत वल दिल करें दे के देर ना थी वे मैं अपने महबूब दा दीदार कर गिना। मोहब्बत दा पहला एक्शन महबूब दा दीदार करना है। मोहब्बत दा पहला एक्शन महबूब दी जियारत करना है। बाबा अगर दावा करें दे से मोहब्बत दा पहले तो देखो कि दावे दे विच सच्चे भी हैं, दिल भी धड़कदे महबूब दी खातिर या नहीं धड़कदा? दिल भी याद है, दिल च याद है या नहीं? अगर है दिल धड़क दे समझ के मेरा मोहब्बत दा दावा सच्चा है वल अदा पहला एक्शन। अगले एक्शन तो ढेर सारे है ना, पहला एक्शन है कि महबूब को देखण दे दिल करें दे। मोहब्बत कुरान दा दावा तो कीते से कितना दिल करें दे कि असा कुरान को रोजाना कितनी बार दीदार करें ने। महबूब दा दीदार नसीब देखो जी, महबूब शहर च होवे तुहाडे शहर च होवे, तुसा दावा करो यार मेरा महबूब है मेरे शहर च, दिल धड़क दे, दिल हर वेले उदास रहांदे। वो आके यार तेरा महबूब किथे सी? मेरे शहर च रहांदे, मेरे महल्ले च रहांदे। वो आके तुसा डिठा भी है महबूब को आके यार मोहब्बत है लेकिन देखण दी कहीं कोशिश नहीं की, देखण दी कहीं सच्ची है मोहब्बत? बोलो झूठी है? फरमाया मोहब्बत दा दावा करन वालो कुरान तुहाडा महबूब है तो को मक्के मदीने कहना वंजना पोसी, तुसा घर ता वंज दे अलमारी ता खोलो यार, तुसा खिलाफ ता हटाओ कुरान तो को कुरान दा दीदार थी वैसी। मोहब्बत दा पहला एक्शन है। और याद रखे मेरी गल अल्लाह दी इज्जत दी कसम, ए ओ महबूब है फरमाई को देखण दी तुसा प्रैक्टिस दुनिया दे शुरू कर दो। फिर अल्लाह फरमाए दे मेरा वादा है ओ कुरान दे दीदार करन वाला ते को कयामत अड़ी नबी दा दीदार भी अता करे सा, अपना दीदार भी अता करे। अगर ते मैं आखिरी गुफ्तगू को क्लोज करना चाहता, अगर ते को कुरान दा दीदार नसीब न थिया, अगर ते को कुरान दी जियारत नसीब न थई वल सुन सूरह ताहा अल्लाह फरमाए दे वमन आरदा अन जिक्री फइन्न लहू मईशतन दनका। फरमाया जिसने मेरे कुरान से मुंह मोड़ा फरमाया उसे दुनिया की मोहब्बत में इतना गर्क कर दूंगा, फरमाया वो दौलत के पीछे कुत्ते की तरह मारा मारा फिरता रहेगा, उसे कुरान से फुर्सत ही नहीं मिलेगी कुरान के दीदार। इंदा मफहूम बैठा बयान करेंदा फाइन लहू मईशतन दनका, या तो रोजगार तबाह कर दे सा एक एक लुकमे वास्ते तरसती उको लुकमा पेट भर दे करी रोटी कहना खा सकती। अगर दौलत दी फरावानी आ भी गई ओदे अंदर दौलत दी हवस इतनी पैदा कर छुड़े सा फरमाया जितनी भी हो सी हो कैसी है थोड़ी ये दे को ज्यादा आवे अल्लाह को मुत्तकासुर, क्योंकि मैं उको दुनिया दे सजा दी थी है कि अगले आखिरत वाले दी सजाओ को दे सा व नहशुरुहु यौमल कियामत आमा, कियामत अल्ली उसे अंधा कर दूंगा। ये कुरान है अल्लाह दा, कियामत अल्ली कुरान तो मुंह मोड़न वाला अंधा थी वैसी। काला रब्बे लिमा हशरतनी आमा, मौला में को क्यों अंधा की थी? मैं तो कल खुद बसीरा मैं तो दे दा,
میں تو دنیا تے بھی نہ ہم میں تو دنیا دے دوستہ کو ریدا میں کو کیوں اندہ کرے کی تھی اللہ فرمیسی کالا کذالک اتتک آیاتنا فنسیتہا بندے تے کو کہنا رسایا کہ قرآن آئینہ جمال خداوی ہے آئینہ جمال مصطفیٰ بھی ہے تے کو کہنا رسایا قرآن نے کہ تے کو صحابہ دے حدیثاں عمل کہنا رسایا کہ صحابہ کو جی ملے یار دی یاد ستیں دی ہے نا قرآن اللہ دے مصطفیٰ دا دیدار کر دی فرما انہوں کو دیدار خدا بھی قرآن تھیندا انہوں کو دیدار مصطفیٰ بھی قرآن تھیندا فرما ایک ہی میں تھی سکتے دنیا دے تے قرآن کو نہیں چاہتا دنیا دے تے قرآن نل محبت ہی نہیں کی تھی دنیا دے قرآن نل تیاری نہیں کی تھی اور دنیا دے قرآن دا دیدار ہی تے کو نصیب نہیں دیا اور تے کو اندے کو اور میں تے کو اپنا دیدار بھی دیما دیدار مصطفیٰ بھی دیما نہیں تھی سکتا یاد رکھا ہے میری گل اللہ پاک فرمیندے کہ کوئی حق کہنی قیامت علی کیونکہ قیامت علی دا دی جڑا دی ہے نا اعلیٰ حضرت فرمیندن روز محشر ہے ان کی زیارت کا دن ایسے روز قیامت پہ لاکھوں سلام قیامت علی رب دا دیدار بھی تھی انہیں اور مصطفیٰ دا دیدار بھی تھی شرع عام دیدار تھی سی ہر پاسے اللہ دا دیدار بھی ہو سی مصطفیٰ دا دیدار بھی ہو سی فرمائے کی میں تھی سکتے ہوئے قرآن تو دور زندگی اج قرآن دا دیدار نہ دیا زندگی اج قرآن دا یاری نہ لئی اور قرآن دی محبت نہ تھی اوکو میں اپنے یار دا دیدار فرمائے یار دا دیدار کرن دا او آک رکھیں دے جڑا دنیا دے اندر قرآن دا دیدار کریں دا رہے یاد رکھا ہے میری گل ورنہ قیامت علی اللہ پاک دا حکم کھڑے وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ آما دوستو اگر چاہندے ہوئے کہ ہر عام بندہ حضور کو دیکھ سی ہر عام بندہ خدا کو دیکھ سی لیکن قرآن تو منہ موڑن والا نہ دیدار خدا مل سی نہ دیدار مصطفیٰ وَمَنْ نَارَدَانْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَا لوگو قرآن سارے کول موجود ہے قرآن اللہ دا کلام موجود ہے یہ آج اندے نال پیار کر گنو آج اندہ دیدار کر گنو قیامت ترنی ایو قرآن ہے جڑا سا کو دیدار خدا بھی کروانے دے دیدار مصطفیٰ بھی کروانے لکھ نعرے مریں دے رہوں غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے اگر قرآن دے حقوق ادا نسے کیتے انہاں نعرے دا کوئی فائدہ اپنی زندگی دے اندر اپنی شب و روز دے اندر قرآن کو شامل کر سویرے دوپہر شام کو قرآن کو دیکھو تو سے ایک دفعہ اللہ دی عزت دی قسم این دی محبت دی تاثیر ہے جی ملے اے دل وچ آویں دے نا ول اتوارے کو بغیر میں حدیث پڑھی بیٹھا علماء کرام موجود ہیں قیامت ترنی بیٹا پیو دا کہنا ہو سی قرآن آدھے حدیث پاک ہے جو حضور فرمیندے نے نہیں کہ او کو پہچان کہنا ہو سی حضور فرمیندے پہچان گن سی کہ میرا ابا ہے پہچان کے انکار کرے سی کہ تو میرا ابا کہنی متنا کوئی ابا نیکی نہ مانگے پہچان کے انکار کرے سی دھی ماں دا انکار کرے سی پہچان کے کیوں میری اممہ کہنی نتا اممہ آج نیکی نہ مانگی نے اللہ دی عزت دی قسم ایک بیٹا ایسا بھی آسی او پیو دے نیکیاں گھنوے سی حدیث پاک ہے جاندے اللہ فرمیسی دے نیکیاں تے کو ڈے وہاں ای کو جہنم میں سٹے وہاں مولا ساٹی کو جہنم میں پیو کو جہنم میں سٹواوے سی یاد رکھا ہے میری گل ایک عورت 4 مردہ کو جہنم میں گھنوے اگر ابے نے کو پردے دا حکم نہیں دیتا تا ابا جہنم میں چوے سی بھیرا نے پردے دا حکم نہیں دیتا تا بھیرا جہنم میں چوے سی اگر خامد نے پردے دا حکم نہیں دیتا خامد جہنم میں چوے سی بیٹے نے پردے دا حکم نہیں دیتا تا بیٹا بھی جہنم میں چوے سی ایک عورت کتنے مردوں کو جہنم میں گھنوے سی 4 مردوں کو اتنا یہ نہ کہے کہ میری اللہ فرمائے سی تاری ذمہ داری ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا حکم اللہ نے سب کو مکلف بڑھائے جیتا کہ ایک بیٹا آوے سی انہیں نیکیاں بے بیٹے گھنوے سن اللہ فرمائے سی انہیں نیکیاں دا موک گھن اگر تو آنکھیں تیرا باپ ہے تا تیرے گناہ مہی دے کھاتے سٹ دے تے کو بخش چھوڑے نا تے کو منظور ہے کیسی مولا میرے گناہ باپ دے کھاتے سٹ میں کو معاف کر جنہی خاطر رات نہیں اسا حرام کی تھی بھی ہے نا شریعت دے حقوق کو پامال کی تھی بھی اے ہے اولا اے ہے قرآن دا حق قرآن دے فیصلے لیکن خدا دی عزت دی قسم اگر کہیں نامہ عمال دی وجہ کنو اللہ پاک سا کو جہنم میں ساڑی تا قرآن نال محبت کریں دا قرآن اللہ دی بارگاہ جھگڑا کرے حدیث تا مفہوم ہے قرآن اللہ دی بارگاہ جھگڑا کرے سی بیٹا نیکیاں گندے جنت جویندہ پیا ہو سی قرآن اللہ دی بارگاہ دے اندر جھگڑا کریں دا کڑا ہو سی اللہ فرم عرض کرے سی باری تعالیٰ یہ تا محبت کریں دا اللہ فرمائے سی گناہگار ہے صحیح میرے نال محبت کریں دا پڑھ دا اولاد کو پڑھیں دا اگے تا شوق ہوں دا نا لوگ درسی چو طالب علم گھن ویندن سارا دی ختم پڑھ ویندن ہنائے کو روٹی کھوا دے بھی جیندیاں اس واسطے حکم ہے جڑن بھی دعوت رہے اور میں گھر دے ویس
کہیں متقی پرہیزگار تے دین دے دینداراں کو دیو کہیں زانی شرابی حرام خور کو نہ دیو ورنہ تارے گھر دے اندر نحوست چھوڑ کے بیسی حضور دا فرمان ہے فرمایا کہ اگر کہیں فاسق فاجر کو دعوت رہتی ہے اپنے گھر دے دسترخوان دے فرمایا کہ اپنی نحوست چھوڑ دے لعنت چھوڑ دے تارے دسترخوان دے اگر کہیں متقی پرہیزگار تے دیندار کو دے سو فرماؤ تارے گھر دے اندر برکتہ چھوڑ کے بیسی آج برکتی کیوں تھی گئی ہے اس واسطے اثر روزانہ جواراں دے دعوتہ کی دکھنے حرام خوریں دے دعوتہ کی دکھنے عزیزان محترم کریں خیال ہے اساں کہیں عالم دین کو کہیں حافظ قرآن کو بھی لہا دے کھانا پوا دے اپنے گھر برکتاں دا گنواؤ ایک کھو ہوندا آباد یار ایک کھو ہوندا چند من دانے دے نکل دیاں سارا کھو رجدا پوچھو نہ آدیاں شکر ہے اللہ دا ہون پوچھو نہ کیا آیا دن سی شکر ہے پہلے کیا آدیاں شکر ہے ہون پوچھو دا تھیمنی ہے وال قرآن اللہ دی بارگاہ جھگڑا کرے سی باری تعالی کو معاف کر رہے میرے نال محبت کریں دا اللہ فرمائے سی نہیں معاف کر نہیں کریں دا جی ویلے دیکھ سی نا قرآن رب نہیں معاف کریں دا پیا قرآن ایک جملہ بولے سی عرض کرے سی باری تعالی چلو فیصلہ تیرا تھی گے نا نہیں بھی بدلیں دا چلو ایک فیصلہ بھی آئی کر میں کو بھی دے نال جہنم میں سڑ بیٹا کہنا ویسی تو نال جہنم میں عرض کرے سی مولا میرے پیو کو جہنم میں سڑ دے میرے کو بچا گئے قرآن کیا فرمائے سی مولا حدیث ہے علماء کرام بیٹھن تھے مولا انہاں نال میں کو بھی جہنم میں سڑ ہون میں یاری نہیں چھوڑ سکتا انہاں نے دنیا دے نہیں چھوڑا میں کی میں چھوڑا بس یہ جملہ بولن دی دے سی میرے رب دا سارا جلال ختم تھی ویسی اللہ اپنی شان دے مطابق مسکرا پو سی اللہ فرمائے سی تو دا میرا قرآن ہے قرآن کیا چاہنے مولا معاف کر دے فرمایا گھن وانجی کو جنت لوگوں قرآن نال یاری لاگی نو اللہ میری حاضری قبول فرماوے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین